मियां अलिशफाक के अगेंस्ट एप्लीकेशन पंजाब बार को दूंगी कि वो आंसरेबल है हर उस चीज के जो उन्होंने मेरे बारे में और मोमिना इकबाल के बारे में बोली, और मैं ये यकीन दिलाती हूँ कि वो कोई चीज साबित नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हसनैन औलख और आज एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जी, आज हमने जो इस व्लॉग में जो चीज़ें डिस्कस करनी हैं, ये जो टॉपिक डिस्कस करना है वो ये है कि जी जो मोमिना इकबाल और साकिब खान चदर केस जो है, अब वो सिर्फ मोमिना और साकिब तक ही महदूद नहीं रहा। अब वो मोमिना इकबाल की जो वकील हैं, यानी कि जो उनकी बहन है रिमशा इकबाल, और जो साकिब खान चदर साहब के वकील हैं अलिशफाक साहब, वो भी उसमें अब फ्रीक बन गए हैं। आपको याद होगा कि मोमिना की जो बहन है रिमशा इकबाल, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि सोमवार वाले दिन मज़ीद जो मुकदमात है वो दर्ज करवाऊँगी, और ये भी कहा था कि जो अलिशफाक है उनका जो लाइसेंस है वो मैं कैंसिल करवाऊँगी। कल ये वीडियो देखिए। मैं मियां अलिशफाक के अगेंस्ट एप्लीकेशन पंजाब बार को दूंगी कि वो आंसरेबल है हर उस चीज के जो उन्होंने मेरे बारे में और मोमिना इकबाल के बारे में बोली, और मैं ये यकीन दिलाती हूँ कि वो कोई चीज साबित नहीं कर सकते। जी, तो रिमशा इकबाल को सुना जा सकता है कि वो कहती हैं कि मैं अलिशफाक का जो लाइसेंस है उसको कैंसिल करवाऊंगी। इससे कबल जो रिमशा इकबाल हैं उनके ख़िलाफ़ एक जो दरख्वास्त है वो दायर कर दी गई है, और उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जो रिमशा इकबाल हैं उनका जो लाइसेंस है उसको मुअत्तल किया जाए। उसकी वजह क्या है? उन्होंने ये कहा कि जी पंजाब लीगल प्रैक्टिशनर्स एंड बार काउंसिल एक्ट 2023 के मुताबिक कोई भी जो लॉयर है वो अपनी प्रैक्टिस के दौरान फुल टाइम जॉब है जो वो नहीं कर सकता। तो उसमें ये भी दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जो मोमिना इकबाल की बहन रिमशा इकबाल है, उन्होंने 2023 से लेकर अप्रैल 2026 तक एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी में बतौर मैनेजर, ऑफिस मैनेजर काम किया है। और सिर्फ उन्होंने यही नहीं कहा कि उन्होंने बतौर ऑफिस मैनेजर वहाँ पर काम किया है, बल्कि उन्होंने उनके जो बैंक अकाउंट की जो डिटेल्स हैं वो भी सामने ले आए हैं, और वो बाकायदा तौर पर तनख्वाह लेती रही हैं। उन्होंने ये दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जो रिमशा इकबाल हैं उन्होंने अपना लाइसेंस मुअत्तल करवाए बगैर वो वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में जॉब करती रही। परमानेंट जॉब ऑफिस होल्डर थी वहाँ पर, और उन्होंने जॉब की है। और ये जो पंजाब लीगल प्रैक्टिशनर्स एंड बार काउंसिल एक्ट 2023 है उसके मुताबिक कोई भी जो प्रैक्टिशनर है वो अपनी प्रैक्टिस के दौरान या अपनी जो वकालत है उसके दौरान वो जो परमानेंट जो जॉब है वो नहीं कर सकता। लेकिन रिमशा इकबाल ने ये किया है, और इसके ऊपर उसका जो लाइसेंस है वो मुअत्तल किया जाए। अब ये जो इल्ज़ामात हैं ये सिर्फ इल्ज़ामात नहीं है, बल्कि उसके जो प्रूफ हैं वो भी साथ में लफ़ कर दिए गए हैं, यानी कि जो बैंक स्टेटमेंट हैं, और जो एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी है जिसका नाम है जी एल एल ग्रुप में वो वहाँ पर बतौर ऑफिस मैनेजर काम करती रही हैं रिमशा इकबाल, और उनके लाइसेंस मुअत्तली का जो दरख्वास्त है वो दायर की गई है। अब देखना ये है कि जो रिमशा इकबाल हैं उनका लाइसेंस मुअत्तल होता है या नहीं होता, या फिर ये जो कानून और ये जो लॉज बनाए जाते हैं ये सिर्फ जो गरीब लोग हैं या फिर जो आप कह सकते हैं कमज़ोर आवर लोग हैं उनके ख़िलाफ़ ही इनका जो इतलाक़ है वो होता है, यानी कि जो माड़े वकील होंगे उनके ख़िलाफ़ जो एक्शन है वो लिया जाए, और जो तगड़े वकील हैं या फिर जो बड़े नाम हैं या जिनका कोई लिंक्स हैं उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा। अब ये देखना है कि इसके ऊपर क्या फ़ैसला आता है। अगर बात की जाए दूसरी जानिब अलिशफाक साहब की, जो कि साकिब खान चदर के जो लॉयर हैं, वकील हैं, तो उन्होंने ये कहा था कि हम सिर्फ यानी कि उन्होंने ये कहा कि जो मोमिना इकबाल हैं या जो उनकी जो वकील हैं रिमशा इकबाल, वो हमारे लिए काबिल एहतराम है। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा कि वो काबिल एहतराम होने के साथ साथ हम उनका ना सिर्फ एहतराम करते हैं बल्कि हम पूरे प्रूफ्स जो हैं वो दे रहे हैं, और हम अपने इस केस को जीतने के लिए ये सारा जो प्रैक्टिस है, ये जो सारा दलाइल और शवाहिद जो हैं वो उन्होंने वहाँ पर NCCIA में जमा करवाए। तो दोस्तों ये जो मोमिना इकबाल और साकिब खान चदर साहब का जो केस है, अब ये मज़ीद जो है वो इसमें जो पेशरफ्त होती जा रही हैं, चीज़ें जो हैं वो बियॉन्ड द एक्सपेक्टेशंस जा रही हैं।
مطلب جب کیس سٹارٹ ہوا تھا تو صرف ایک ہراسگی کی جو درخواست ہے وہ مومنہ اقبال کی جانب سے دی گئی اور کہا گیا کہ مجھے جان سے مارنے کی جو دھمکیاں ہیں وہ دی گئیں۔ اس کے بعد ثاقب خان جو چدر صاحب ہیں وہ پیش ہوئے، انہوں نے یہ کہا کہ جی مومنہ اقبال سے میرا جو تعلق ہے وہ 2020 میں سٹارٹ ہوا، 2025 تک جو تعلق ہے وہ مومنہ اقبال کے ساتھ رہا، لیکن 2025 میں نے اپنا تعلق ختم کر دیا۔ اس کے بعد میں نے اس کو کوئی جو دھمکی ہے وہ نہیں دی، بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے ان کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں کیا۔ ثاقب خان چدر نے یہ بھی کہا کہ یہ جو جتنا ڈیوریشن ہے، یہ ٹائم پیریڈ ہے، اس میں جب مجھے یہ علم ہوا کہ جو مومنہ اقبال ہے پہلے ان کی ایک شادی ہوئی ہے اور شادی کے بعد ان کی طلاق ہو گئی ہوئی ہے، تو اس کے بعد پھر جو ثاقب خان چدر ہیں انہوں نے اپنا جو تعلق ہے وہ مومنہ اقبال سے ختم کر دیا۔ اس کے بعد جی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو رمشا اقبال ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ رمشا اقبال یہ کہتی ہیں کہ جی میں ثاقب خان چدر کے خلاف ایک اور مقدمہ دائر کرنے جا رہی ہوں، مزید درخواست دے رہی ہوں، اور علی اشفاق کا جو لائسنس ہے وہ کینسل کرواؤں گی۔ اس کے بعد جو آج کی اپڈیٹ ہے، رمشا اقبال کے لائسنس معطل کرنے کے خلاف ہی جو درخواست ہے وہ دائر کر دی گئی ہے، اور اس کا ویٹ یہ ہے کہ آگے آؤٹ کم کیا ہوتا ہے۔ لیکن اس سے قبل اگر بات کی جائے جو مومنہ اقبال اور ثاقب خان چدر کا کیس ہے، تو کافی جو فرنٹ فٹ پہ مومنہ اقبال کو آگے ہم نے کھیلتے ہوئے دیکھا ہے۔ پہلے انہوں نے سیمپٹی گین کی کہ جی ہراسگی کی گئی ہے اور تعلق ختم ہوا ہے، جان سے مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہے، میرا جو رشتہ ہے وہ کہیں نہیں ہونے دیا جا رہا۔ اس کے بعد جب ان کی شادی کی تقریب ہوئی تو شادی کی تقریب میں جو ہم نے اوٹ پٹانگ حرکتیں دیکھیں، چاہے وہ ان کے بھائیوں کی جانب سے ہو، اس میں ان کا خاوند ہو حمزہ حبیبی یا پھر مومنہ اقبال خود ہوں، تو جو کچھ سامنے آ رہا ہے وہ غلاظت ہے، اور اس کے اوپر جو صارفین ہیں وہ تھو بھی کر رہے ہیں، ان کو تنقید کا نشانہ بھی بنا رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس طرح سے چل رہی ہیں کہ وہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ ڈھکے چھپے نہیں رہ سکتے۔ تو ایک نیا چہرہ جو ہے وہ مومنہ اقبال کے سامنے آیا۔ پھر اس کے بعد ایک ویڈیو ایسی وائرل ہوئی جس میں مومنہ اقبال کہہ رہی ہے جی مجھے بڑی انگزائٹی ہوتی ہے جب لوگوں کا تعلق ہوتا ہے، تعلق ختم ہو جاتا ہے تو وہ ایک دوسرے کی برائیاں کرتے ہیں۔ میں یہ کہتی ہوں کہ جب تعلق ختم ہو جائے تو جتنی عزت اور رسپیکٹ آپ پہلے کرتے ہیں اتنی ہی کریں، لیکن ایسا ان کی جانب سے ہمیں اس کیس میں دیکھا نہیں گیا ہے۔ جبکہ ثاقب خان چدر جو ہیں وہ قصوروار ہیں، انہوں نے ان کو ہراساں کیا نہیں کیا، یا ان کو مزید جو مختلف اسکینڈلز ہیں ان میں ملوث تھے۔ گردہ جو کیس ہے وہ ایک علیحدہ چیز ہے، اس کے اوپر ایک علیحدہ جو ڈسکس ہے وہ کی جا سکتی ہے یا بحث کی جا سکتی ہے کہ اس میں ان کا کیا کردار تھا۔ لیکن اس سارے تناظر میں جو NCCIA میں وہ اپنا بیان ریکارڈ کراتے ہیں ثاقب خان چدر کہ جی اس طرح سے میں نے اتنے پیسے دیے ہیں 83 لاکھ روپیہ، اس کے ساتھ انہوں نے کہا جی رمشا اقبال کو 13,000 جو آسٹریلین ڈالر ہیں وہ بھی میں نے دیے ہیں ان کی اسٹڈی کے لیے۔ اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری نازیبا جو ویڈیوز تھیں وہ مومنہ کے موبائل میں تھی، جس کے اوپر ان کو بلیک میل کروایا گیا، انہیں کی جانب سے 10,000 جو آسٹریلین ڈالر ہے وہ ان سے لیا گیا۔ اس طرح سے مطلب یہ جو چیزیں ہیں کچا چٹھا جب کھل کے سامنے آ رہا ہے تو گندگی غلاظت یہ جو چیزیں ہیں الزام در الزام، اور یہ معاشرے میں یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں اور یہ جو چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں یہ بہت پیتھیٹک ہے، ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ گریسفلی اگر آپ اپنا تعلق ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ گریسفلی اپنا جو تعلق ہے اس کو ختم کریں۔ اس کے بعد جو چیزیں ہیں لوگ آپ دونوں کی طرف سے نہیں آنی چاہیے تھی سوشل میڈیا پہ۔ اب آپ سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں ساری جو ڈسکس ہو رہی ہیں، آپ کا جو تعلق ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو جب یہ بیانات دیے ثاقب خان چدر نے تو مومنہ کی جانب سے پوسٹ کی گئی انسٹا کے اوپر، اور انہوں نے کہا جی ساری جو پورا پاکستان ہے، پوری دنیا جو ہے وہ ان کی دی ہوئی گاڑیاں ہی چلا رہی ہے، اور یہ سب کو پیسے دیتے ہیں، یہ ایسے کرتے ہیں ویسے کرتے ہیں۔ اور اینڈ میں انہوں نے ان کو ٹاؤنٹ بھی کیا کہ آپ ان سے بچ کے رہیے، بس اپنے جو جگر گردے ہیں وہ آپ بچا لیجیے۔ مطلب انہوں نے وہ ان کا جو گردے والا اسکینڈل ہے اس کو بھی انہوں نے ان کو ٹاؤنٹ کیا۔ پر یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں، گندگی ہے، غلاظت ہے، بری چیزیں ہیں، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کا جو تعلق ہے جب تک ہے، جب نہیں ہے ختم بھی ہو تو آپ اس طرح سے گریسفلی ختم کریں کہ بعد میں باتیں سامنے نہ آئیں۔ تو اب جو مزید اپڈیٹس ہیں وہ آج کی یہی تھی کہ رمشا اقبال کا جو ان کے خلاف ان کا جو
वकालत का लाइसेंस मुअत्तल करने के लिए जो दरख्वास्त एक दी गई है, अब देखना ये है कि उसके ऊपर क्या जो फ़ैसला होता है, क्या फ़ैसला आता है। लेकिन जो नाक़दीन हैं या फिर जो सोशल मीडिया के ऊपर नज़र रखने वाले लोग हैं, वो बड़ी गहरी नज़र रखे हुए हैं कि आगे जो ये जो केस है मोमना का, साकिब खान चद्दल का, उनका क्या डिसीजन आता है, और आया कि ये जो लाइसेंस मुअत्तली की दरख्वास्त दी गई है, जो रिम्शा इकबाल का लाइसेंस है वो मुअत्तल होता है या नहीं। लेट्स सी, देखते हैं कि इसके ऊपर क्या डिसीजन आता है, और जो अपडेट्स आएंगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।